अमरीकी डॉलर पक्का पक्का दफन, इस्लामी ममालिक नई करेंसी ले आए, पाकिस्तान का कर्ज रातों रात खत्म, शुक्रिया शाह सुलेमान। दोस्तों, 8 इस्लामी ममालिक ने अमरीकी डॉलर को ज़मींबोस कर दिया। आज तैयब उर्दगान और इमरान खान का सबसे पुराना और जबरदस्त ख्वाब सच साबित होने का वक्त आ गया। पाकिस्तान समेत 22 अरब ममालिक की तकदीर बदलने का वक्त आ गया। अमेरिका की दुनिया पर इजारादारी के खात्मे के लिए पहला कदम उठा दिया गया। पुतिन और चीनी सदर शी जिनपिंग के बाद इस्लामी ममालिक ने अमरीकी डॉलर को हमेशा के लिए मुस्तरद कर दिया। ऐसा बैंक बनाने का फैसला कर लिया गया कि अमरीकी सदर जो बाइडन भी धमकियां देते रह गए। मशरिक़ वस्ता में 2023 का पहला इनकलाब पाकिस्तान को मौशी बदहाली से निकालने के लिए अब तक का तारीखी फैसला। कतर, कुवैत, ओमान, बहरीन और यूएई ने दोस्ती का हक अदा कर दिया। कप्तान की दिली ख्वाहिश पूरी, पाकिस्तान मक्खन से बाल की तरह अमरीकी इजारादारी से बाहर। मोहम्मद बिन सुलेमान और शाह सुलेमान ने भी कमाल कर दिया। तैयब उर्दगान की सरबराही में बिला किसी खौफो खतर के सदी का सबसे बड़ा फैसला कर दिया। मुस्लिम मेगा बैंक से पाकिस्तान को क्या फायदा होने वाला है, पाकिस्तान को माशी बदहाली में कैसे मदद मिल सकती है और तैयब उर्दगान ने ये प्लान कब और कहां लॉन्च किया, आज की इस वीडियो में इन्हीं अहम तरीन सवालात पर तफसील से बात करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, अमेरिका का सबसे बड़ा खौफ सच साबित होने लगा। दुनिया भर में हुकूमत करने का ख्वाब देखने वाले अमेरिकी सदर को तैयब उर्दगान ने ऐसा आईना दिखाया कि सब कुछ चकनाचूर हो गया। या अगर ये कहा जाए, इस्लामी ममालिक ने मिलकर अमरीकी गुलामी नामंजूर का नारा लगा दिया तो गलत नहीं होगा, क्योंकि अब की बार इस पर अमल दरामद भी शुरू कर दिया गया। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, सबसे पहले अमेरिका का तरीका वारदात आपको बताते चलते हैं। इसने किस तरह पाकिस्तान, तुर्की और इस्लामी ममालिक को अपने पंजों में फंसाने की कोशिश की, ये बात आप भी जानते हैं। अमेरिका इस दुनिया में करेंसी को तिजारत में सबसे ज्यादा अहमियत हासिल है और अगर ये करेंसी तब्दील करके किसी और करेंसी में तिजारत शुरू कर दी जाए तो डॉलर की कोई कदरों कीमत नहीं रहती। अमेरिका को जैसे ही ये खतरा महसूस होता है कि डॉलर के बजाय कोई और करेंसी इस्तेमाल में लाई जाने वाली है, या तो इस मुल्क के खिलाफ कोई ना कोई चाराजोई शुरू कर दी जाती है और अगर वो मुल्क पाकिस्तान जैसा है तो इसको IMF के हाथों रुस्वा करना शुरू कर दिया जाता है, जिसकी वजह से इस इकदाम की इंतहाई जरूरत थी कि तमाम इस्लामी और अरब ममालिक मिलकर इसका मुकाबला करें। दोस्तों, इसलिए इस्लामिक मेगा बैंक बनाकर मुकामी करेंसी में तिजारत करके डॉलर से जान छुड़वाई जा सकती है। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान ने तरक्की पजीर मुस्लिम ममालिक की मुआशी जरूरियात और मालियाती तलब को पूरा करने के लिए तजावीज पेश कर दी। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान ने 8 ममालिक से खिताब करते हुए कहा, तरक्की पजीर मुस्लिम ममालिक उम्मत मुसलमा में बढ़ने वाले मालियाती तलब को पूरा करने के लिए इस्लामिक मेगा बैंक का क़याम अमल में लाएं। तुर्क सदर का कहना था, इस्लामी मालियाती इदारों को हसूल रकूम में आसानी और ज़रूरियात की तलब के पेश नज़र इस्लामी मेगा बैंक बनाना चाहिए ताकि मुस्लिम ममालिक पर डॉलर के दबाव को कम किया जा सके। इन्होंने मुस्लिम ममालिक पर जोर दिया कि वो तिजारती लेन देन मुकामी करेंसी में करें और अमरीकी डॉलर के असर रसूख से अपनी जान छुड़वाएं। तुर्क सदर का कहना था, तुर्की 8 ममालिक के साथ मुकामी करेंसी में तिजारत को तरजीह देगा और रुकन ममालिक भी मुकामी करेंसियों में लेन देन करें। रजब तैयब उर्दगान ने कहा, अमरीकी डॉलर में तिजारत से दुनिया के बेशतर ममालिक की करेंसियों पर बेपनाह दबाव है, जिसके बायस मुकामी करेंसियां अक्सर औकात गैर मामूली उतार चढ़ाव का शिकार रहती हैं। मुकामी करेंसी का इस्तेमाल करके दुनिया से अमरीकी डॉलर में ज़र मुबादला के ज़खायर का दबाव कम किया जा सकता है। दोस्तों, दूसरी जानिब चीन ने 22 तरक्की पजीर ममालिक में 208 से 2021 के दौरान 240 अरब डॉलर खर्च किए, जिसमें हालिया बरसों के दौरान तेजी से इजाफा देखा गया, क्योंकि कई ममालिक को बेल्ट एंड रूट के तहत इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर पर खर्च किए गए कर्जों की अदायगी में मुश्किलात का सामना है। गैर मुल्की खबरसां इदारे राइटर्स के मुताबिक आलमी बैंक, हार्ड्रो कैनेडी स्कूल एट डेटा और केल इंस्टीट्यूट फॉर वर्ल्ड इकोनॉमी के तहकीककारों की रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 80% बेल आउट कर्जे 2016 से 2021 के दरमियान बुनियादी तौर पर वस्त आमनी के हामिल ममालिक बाशमूल अर्जेंटीना, मंगोलिया और पाकिस्तान को दिए गए। चीन ने तरक्की पजीर ममालिक में इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर के लिए सैकड़ों अरब डॉलर कर्ज दिए हैं, लेकिन 2016 के बाद इसमें कमी वाक़या हुई क्योंकि मुतादिद मंसूबों से मुतवक्के मालियाती नफा न मिल सका।
عالمی بینک کے سابق چیف اکانومسٹ کیریمین رینہارٹ نے بتایا بیجنگ بالآخر اپنے بینک کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے، اس لیے وہ عالمی بیل آؤٹ قرضوں کے خطرناک کاروبار میں پھنسے۔ رپورٹ کے مطابق قرض کی وجہ سے مشکلات کا شکار ممالک میں کل غیر ملکی قرضوں کا 2010 میں چین کا حصہ 5% تھا، وہ 2022 میں 60% تک پہنچ چکا ہے۔ ارجنٹینا نے سب سے زیادہ 111 ارب 80 کروڑ کی رقم وصول کی، جس کے بعد پاکستان نے 48 ارب 50 کروڑ ڈالر اور مصر نے 15 ارب 60 کروڑ ڈالر وصول کیے، جبکہ دیگر 9 ممالک نے 1 ارب ڈالر سے کم قرضے لیے۔ پیپلز بینک آف چائنا نے مالیاتی مشکلات سے بچنے کے لیے 170 ارب ڈالر کے قرض دیے، جن میں سورینام، سری لنکا اور مصر شامل ہیں۔ برج قرضے یا تو توازن ادائیگی میں معاونت کے لیے چین کے سرکاری بینک نے 70 ارب ڈالر دیے، اس طرح رول اوور کے لیے 140 ارب ڈالر دیے گئے۔ رپورٹ نے کچھ ممالک کے مرکزی بینک پر تنقید کی کہ وہ PBOC کے قرضے استعمال کر کے مصنوعی طور پر زر مبادلہ کے ذخائر کو بڑھاتی ہے۔ رپورٹ کے ایک مصنف اور امریکہ کے ولیم اینڈ میری کالج میں تحقیقاتی لیب ڈیٹا کے ڈائریکٹر نے بتایا چین کے بیل آؤٹ قرض مبہم اور غیر مرطوب ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا بیل آؤٹ قرضے زیادہ وسط آمنی ممالک کو دیے گئے، جو کل قرضوں کا 80% بنتا ہے، جس وجہ سے چینی بینکوں کی بیلنس شیٹ کو خطرات ہوئے، جبکہ کم آمدنی والے ممالک کو ادائیگی کے لیے رعایتی مدت کی پیشکش کی جاتی ہے۔ چین قرضوں کی تنظیم نو کے لیے زمبابوے، گھانا، سری لنکا سے مذاکرات کر رہا ہے اور اس پر عمل کو لے کر چین پر تنقید کی جا رہی ہے۔ اس کے رد عمل میں عالمی بینک اور عالمی مالیاتی ادارے سے بھی قرض میں ریلیف دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ امریکی ڈالر پکا دفن، اسلامی ممالک نئی کرنسی لے آئے، پاکستان کا قرض راتوں رات ختم، شکریہ شاہ سلیمان۔ دوستو، 8 اسلامی ممالک نے امریکی ڈالر کو زمیں بوس کر دیا۔ آج طیب اردگان اور عمران خان کا سب سے پرانا اور زبردست خواب سچ ثابت ہونے کا وقت آ گیا۔ پاکستان سمیت 22 ارب ممالک کی تقدیر بدلنے کا وقت آ گیا۔ امریکہ کی دنیا پر اجارہ داری کے خاتمے کے لیے پہلا قدم اٹھا دیا گیا۔ پیوٹن اور چینی صدر شی جن پنگ کے بعد اسلامی ممالک نے امریکی ڈالر کو ہمیشہ کے لیے مسترد کر دیا۔ ایسا بینک بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا کہ امریکی صدر جو بائیڈن بھی دھمکیاں دیتے رہ گئے۔ مشرق وسطی میں 2023 کا پہلا انقلاب پاکستان کو معاشی بدحالی سے نکالنے کے لیے اب تک کا تاریخی فیصلہ۔ قطر، کویت، عمان، بحرین اور UAE نے دوستی کا حق ادا کر دیا۔ کپتان کی دلی خواہش پوری، پاکستان مکھن سے بال کی طرح امریکی اجارہ داری سے باہر۔ محمد بن سلیمان اور شاہ سلیمان نے بھی کمال کر دیا۔ طیب اردگان کی سربراہی میں بلا کسی خوف و خطر کے صدی کا سب سے بڑا فیصلہ کر دیا۔ مسلم میگا بینک سے پاکستان کو کیا فائدہ ہونے والا ہے؟ پاکستان کو معاشی بدحالی میں کیسے مدد مل سکتی ہے؟ اور طیب اردگان نے یہ پلان کب اور کہاں لانچ کیا؟